अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारिया। वेलकम टू MR के बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट खबरें, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स आप लोग के सामने रखूंगी। सबसे पहले जो खबर देने जा रही हूँ वो पाकिस्तानी जो हैं वो 27 मारूफ यूट्यूबर्स हैं जिनके जो यूट्यूब चैनल है उसको अदालत ने ब्लॉक करने का आज हुक्म जारी किया है। FIA जो है उसने 2 जून को इन 27 यूट्यूबर्स के खिलाफ जो है वो इंक्वायरी का आगाज़ किया था और ये कहा गया था, इनके ऊपर इल्ज़ाम था, 27 मारूफ जो यूट्यूबर्स हैं, प्रो PTI यूट्यूबर्स हैं, इनके बारे में कहा गया था कि ये जो है वो रियासत मुखालिफ बयानियाँ जो है उसको प्रमोट कर रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल के थ्रू। तो जो FIA है उसकी जो है दरख्वास्त पर आज जो जुडिशल इस्लामाबाद के जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं अब्बास शाह, उन्होंने आज FIA की जो दरख्वास्त है उस पर समाअत की और समाअत जो है उसके जब शुरू हुई है समाअत उसमें मुतल्लिका हुकाम जो है वो अदालत में पेश हुए और उन्होंने तमाम जो फाइंडिंग्स हैं वो अदालत के सामने रखी और जो अदालत है उन्होंने समाअत के बाद जो यूट्यूब के ऑफिसर इंचार्ज है उनको 27 यूट्यूबर्स के जो चैनल है वो ब्लॉक करने का हुक्म जारी किया और साथ ये कहा गया कि FIA की जो है वो जो उन्होंने शवाहिद दिए हैं अदालत को उससे मुतमईन हैं और उसी को मद्देनजर रखते हुए जो है वो ये कार्रवाई की गई है। और 27 यूट्यूबर्स जो हैं उनके जैसे कि मैंने कहा कि इनमें बड़े जो नाम हैं जिसमें इमरान रियाज हैं, सदीक जान है, मखतूम शाहबुद्दीन हैं, शायान अली हैं और साथ ही साथ जो है अहमद नूरानी है, साबिर शाकिर है, नया पाकिस्तान है और एक लॉन्ग लिस्ट है जिसमें मतीउल्लाह जान वगैरह भी जो है वो असदतूर शामिल हैं। ये तमाम जो भी हैं इनके बयानी को अगर देखा जाए तो प्रो PTI इनका बयानिया है और इनको जो है वो टारगेट बनाते हुए और इनको ये कहा गया है कि आपने जो है वो रियासत मुखालिफ जो है वो बयानियाँ दे रहे हैं जिसकी वजह से जो है वो अकाउंट जो है इनके यूट्यूब जो चैनल्स हैं उसको ब्लॉक करने का ये हुक्म जारी कर दिया गया। इसके साथ साथ जो खबर देने जा रही हूँ दूसरी खबर जो है वो आसिफ अली जरदारी के हवाले से है। जैसे कि आसिफ अली जरदारी के हवाले से काफ़ी कैसा रहियाँ हैं और काफ़ी जो है वो हमने देखा कि इसके ऊपर अपने जो तज़िये हैं वो भी किए गए और कहा गया ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे भी चलाया गया है। डिफरेंट जो है वो यूट्यूबर्स की जानिब से भी हमने देखा कि वो ये कहते नज़र आ रहे थे वो ये कि जो आसिफ अली जरदारी हैं उनको हटाने का जो है वो कहा गया है और ये ख़बर आ रही है, एक अंदर की ख़बर है, अहम ख़बर है और आसिफ अली जरदारी जो है उनको सदर के ओहदे से हटा दिया जाएगा और ये भी कहा गया, साथ प्रेडिक्शन दी गई कि जो फील्ड मार्शल है आसिम मुनीर उनको ये ओहदा जो है उससे नवाजा जा सकता है। तो इन तमाम क्यासा आराइयों के जो है वो बयान इस हवाले से जो है वो सामने पीपल्स पार्टी ने जो है वो अपना मौक़िफ़ सामने रख दिया है और जो सीनियर सियासतदान हैं नैयर बुखारी पीपल्स पार्टी के, उन्होंने जो है वो इन तमाम क्यासाराइयों के हवाले से कहा कि इस जितनी भी क्यासाराइयाँ हो रही हैं वो तमाम झूठ पर मबनी हैं और आसिफ अली जरदारी जो हैं उनके वो मुल्क के जो है मुंतखब सदर हैं और उनके खिलाफ क्यासाराइयों में कोई हकीकत नहीं है। क्यासाराइयाँ करने वालों को आइन और कानून की समझ ही नहीं है। पीपल्स पार्टी की हमायत के बगैर हुकूमत नहीं चल सकती। साथ ही साथ जो है उन्होंने एक जो है अलर्ट जारी करते हुए एक जो है वो बयान जारी किया है और उन्होंने कहा कि असम्बली अरकान के पास जो है वो ये राइट मौजूद है। अब ये स्टेटमेंट देखिए काफ़ी गहराई है स्टेटमेंट में। वो कह रहे हैं कि असम्बली अरकान के पास ये राइट मौजूद है, आईनी राइट है, कॉन्स्टिट्यूशन राइट है उनके पास कि वज़ीर-ए-आज़म या वज़ीर-ए-आला को हटाने का हक मौजूद है। यानी वज़ीर-ए-आज़म की तरफ भी इशारा किया और वज़ीर-ए-आला जैसे कि जो है वो काफ़ी मार्केट में ये खबर गर्म है कि अदम एतमाद भी ला सकते हैं। खैर कुंडी साहब की जानिब से भी ये जो है वो इंदिया दिया गया, लेकिन जो नैयर बुखारी हैं वो ये कह रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म हो या वज़ीर-ए-आला हो ये अरकान के पास, असम्बली अरकान के पास राइट मौजूद है, आईनी राइट है कि वो इसको हटा सकते हैं। किसी वज़ीर-ए-आला को अदम एतमाद के ज़रिए हटाने से निज़ाम गैर मुस्तकम नहीं होता, ये भी कहा गया है नैयर बुखारी की जानिब से। और उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी वफाकी काबीना में शामिल नहीं हो रही, PTI मुज़ाकरात पर यकीन ही नहीं रखती। तो खैर ये नैयर बुखारी की जानिब से जो है वो बड़े क्लियर कट जो है स्टेटमेंट सामने आ गया है उन मुखालिफिन का जो कह रहे हैं या ये उन लोगों का जो ये कैसा रहियाँ मार्केट में कर रहे हैं
کہ جو آصف علی زرداری ہے وہ ہٹ سکتے ہیں, وہ ان کو عہدے سے ہٹانے کا کہا گیا ہے. تو یہ پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ موقف ہے, اور انہوں نے اپنا موقف جو ہے یہ سامنے رکھا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ ان تمام جو قیاس آرائیاں ہیں ان میں یہ جھوٹ پر مبنی ہیں, جبکہ انہوں نے انڈیا بھی ساتھ دیے, ایک کہتے ہیں ایک میسج بھی جو ہے چھپے چھپے الفاظوں میں, دبے دبے الفاظوں میں جو ہے وہ ایک میسج بھی دیا کہ اگر ہٹانے کا کہا گیا ہے تو انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ آئینی طریقے سے ہٹائے جا سکتے ہیں. یہ بڑا انہوں نے باریکی سے جو ہے وہ ایک ٹپ دی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دوسری خبر جو ہے وہ جو شیئر کر رہی ہوں, بڑی عام خبر ہے یہ خبر جو ہے وہ داد دینے کے حوالے سے ہے. ویسے تو جب بھی کوئی پروموشن کرنی ہوتی تھی تو جو انفلوئنسرز ہیں ان کو ہائر کیا جاتا تھا اور ان کے تھرو جو ہے وہ اپنی مارکیٹنگ کروائی جاتی تھی. لیکن جو وزیر پنجاب ہے مریم نواز, انہوں نے نیا طریقہ جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا ہے, اور انہوں نے جو ہے وہ اپنی فیملی ممبر کے تھرو مارکیٹنگ کا ایک نیا جو ہے وہ طریقہ مارکیٹ میں لے کے آئی ہیں. ان کے جو بیٹے ہیں جنید صفدر مریم نواز کے, ان کے تھرو ان کی جو پولیس ہے اس کو پروموٹ کرنے کے لیے مریم نواز جو ہیں انہوں نے اپنے بیٹے کو جو ہے وہ مارکیٹنگ کے لیے آگے کیا, اور جنید صفدر جو ہیں ان کی گاڑی کا, ان کی جو سیکیورٹی کے پہ معمور گاڑی ہے اس کی کالے شیشے تھے, اور پنجاب میں کالے شیشوں پر جو ہے وہ پابندی عائد کی گئی ہے, اور قانونی کارروائیاں بھی کی جا رہی ہیں جنہوں نے جو ہے وہ کالے شیشے اپنے جو ہے گاڑیوں پہ لگائے ہوئے ہیں. ان کی گاڑی کے شیشے جو ہے اگر کالے ہیں تو ان پہ قانونی کارروائی بھی کی جاتی ہے. جنید صفدر کے جو سیکیورٹی پر معمور جو گاڑی تھی اس کا چالان کیا گیا ہے پنجاب پولیس کی جانب سے, اور اس بات کو جو ہے وہ ان کے بیٹے جو ہے انہوں نے شاباشی کے طور پہ اپنے انسٹاگرام جو سٹوری ہے وہاں پہ ان پولیس افسران کو جو ہے وہ شاباشی بھی دی ہے کہ آپ نے میری جو گاڑی ہے اس کا چالان کیا ہے. تو ان کی مدر کی وہاں پہ حکومت ہے, ان کی ماں جو ہے وہ حکومت کرتی ہے پنجاب پہ, تو انہوں نے اپنی ماں کی مارکیٹنگ کرنے کے لیے یہ طریقہ اپنایا ہے مریم نواز نے کہ چلیں بیٹے کے تھرو جو ہے میری مارکیٹنگ ہو جائے گی, اور وہ مجھے شاباشی بھی پنجاب پولیس کو دے دیں گے, اور ہم کہیں گے کہ ہم بھی قانون کے دائرے میں آتے ہیں اور ہمارے خلاف بھی دیکھیں کارروائیاں ہو رہی ہیں. تو ان کے بیٹے جو ہیں پنجاب پولیس کو انہوں نے لکھا, جنید صفدر نے جو ہے وہ انگلش میں ایک پوسٹ کی ہے, اور انہوں نے لکھا ہے ٹو دا بوائز فرام پنجاب پولیس ہو پولڈ مائی کار اوور یسٹرڈے, thoroughly impressed by the professionalism displayed. May Allah's protection be with you on and off duty. جیسے کہ انہوں نے کہا کہ اس کا اردو میں آپ کو ٹرانسلیٹ کرتا ہوں کہ پنجاب پولیس کے وہ تمام اہلکار جو ہیں جنہوں نے کل میری گاڑی روکی اور چالان کیا, مجھے ان کی پیشہ ورانہ جو رویے ہے اس نے بہت متاثر کیا ہے. اللہ آپ لوگوں کی آن ڈیوٹی اور آف ڈیوٹی جو ہے وہ حفاظت فرمائے. اب سونے پہ سہاگا, بیٹے نے تو ویسے بھی تعریف کر دی, مارکیٹنگ کر دی, ماں نے کہا کہ رکے ابھی تو مارکیٹنگ بیٹے کے تھرو ہوگی, اب ڈائریکٹلی جو ہے وہ میں بھی میدان میں ہوں اور میں بھی مارکیٹنگ کو جو ہے مزید آگے بڑھاؤں. مریم نواز نے کہا کہ بیٹے جنید صفدر کی گاڑی جو ہے وہ سیکیورٹی گاڑی جو ہے اس کا چالان کرنے پر پولیس ٹیم جو ہے اس کو شاباشی مریم نواز نے دی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ پولیس ٹیم کے انچارج, ساتھ انہوں نے نام بھی مینشن کر دیے تھے اپنے ماڈلز کے, انہوں نے کہا کہ شاذیب اہلکاروں پر پرویز, حیدر اور مجاہد کو شاباش دیتے ہوئے کہا کہ آپ نے قانون کی پاسداری کو یقینی بنایا, قانون کی بالادستی ہی ہماری حکومت کی پہچان ہے, پورے پنجاب میں قانون کا یکساں نفاذ اور پاسداری دیکھنا چاہتی ہوں. تو یہ سارے جو ایپیسوڈ ہے اس کا مقصد ہی یہی تھا, اس ساری سٹوری کا مقصد ہی یہ تھا کہ مریم نواز جو ہے وہ کسی انفلوئنسر کو ہائر کرنے کی بجائے جو ہے اپنی ہی گھر میں جو ہے اپنے بیٹے کے تھرو وہ یہ جو مارکیٹنگ ہے اپنی گڈ گورننس کا اس کے تھرو جو ہے وہ یہ پیغام دینا چاہ رہی تھی کہ انہوں نے کتنے اچھے طریقے سے جو ہے ان کی جو پنجاب پولیس ہے ان کی کارکردگی کتنی اچھی ہے, ان کے بیٹے جو ہے اس کو بھی نہیں بخش رہے اور اس کو بھی چالان کر رہے ہیں. تو یہ سب جو ہے وہ ایک اس کو کہیں کہ ایک عجیب قسم کی سینیریو جو ہے وہ سامنے آیا. ہم نے یہ چالان کے حوالے سے یہ ساری جو ہے ایک عجیب قسم کی سٹوری جو ہے وہ سامنے آئی ہے. انہی تمام جو نیوز ہیں آج کے اپڈیٹس کے ساتھ میں آپ سے اجازت جاؤں گی. نئی ولاگ میں نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ سے ملاقات ہوگی. انٹل دین اللہ حافظ.